बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम किस्सा आर्ट एंटरटेनमेंट के सुनने और जानने वालों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद। दुआ है तारों की छाओं को हमारे ऊपर करने वाले गफूरुर रहीम रब से वो एक एक की झोलियों को रहमतों से भर दे, सबको करम नवाजियों के उजाले कर दे, सबको खैर नसीब फरमाए। आमीन आमीन आमीन। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ाए खैर से नवाजे, जज़ाए खैर की बरकत से उसकी अताएं हमेशा तमाम सुनने वालों पर बरसती रहें। अपनी आंखों को बंद करके आजिज़ी से अल्लाह के आगे सर को झुकाकर हाथों को दस्ते दराज करके महसूस करें कि रहमत इलाही आ रही है, हम सब सुनने वालों के दिल में समा रही है, दिल से जुल्मत गुनाहों की स्याही को मिटा रही है। दिल पुकार रहा है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ए बड़ी अजमत वाले अल्लाह, ए बड़े शान रहीमी वाले अल्लाह, ए फजल व करीमी वाले अल्लाह, ए बेजा खजानों के मालिक अल्लाह, ए मौलाए करीम। हम तो खाली हाथ हैं, तेरी जात बड़ी है, तेरी शान बड़ी है, तेरी अताएं बड़ी हैं। हम गुनहगार सियाकार बदकार फकीर बंदे दस्ते दुआ माफी के तलबगार हैं। हम सबको माफ फरमा ए रब्बुल आलमीन, हम सबको माफ फरमा, हम सबको माफ फरमा। हमसे राजी हो जा, हमारी हतमी मगफिरत फरमा, हम सब की बख्शिश फरमा ए गफूरुर रहीम। हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेक तौफीकात नसीब फरमा ए रब्बुल आलमीन। तौफीकात अता करने के बाद सर्द ना फरमा ए रब्बुल आलमीन। ए परवरदिगार आलम, तू बेजा खजानों का मालिक है, अपनी बेजा नेमतों पर शुक्र अदा करने वाला बना, और जो नेमतें हमें दी है इन्हें जवाल पजीर होने से बचा। ए कायनात के रब, सबसे बड़ी नेमत ईमान की नेमत है, हमें इस नेमत की कदर करने की तौफीक अता फरमा, ईमान की सलामती नसीब फरमा। ए शहंशाह, ए करीम आका, ए परवरदिगार आलम, अपनी रजा हमारे अमाल पर नसीब फरमा। ए सखी आका, हमारे दिल बिगड़ गए हैं, हमारे दिलों की हिफाजत फरमा ए परवरदिगार आलम। ए रब्बुल आलमीन, दुनिया में नफ्स की ख्वाहिशात से हिफाजत फरमा ए अल्लाह। ए परवरदिगार आलम, हम कमज़ोर हैं, जब तौबा करते हैं हमारी कोताहियों की वजह से तौबा टूट जाती है ए रब्बुल आलमीन। हमें सच्ची तौबा की तौफीक नसीब फरमा ए रब्बुल आलमीन। ए परवरदिगार आलम, हमारी पेशानी के बालों से पकड़कर हिदायत के रास्तों की तरफ मोड़ दे ए करीमा का। दुनिया व आखिरत में नेक नेक लोगों का साथ हम सबको नसीब फरमा ए अल्लाह पाक। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजे की हाजिरी हम सब का मुकद्दर बना, मदीना मुनव्वरा की सरजमी हम सबको नसीब फरमा ए काबे के रब। तू गफूरुर रहीम है, तू करीम है, तू सखी है, तू फलस्तीन के मजलूमों की मुसलमानों की मदद फरमा, कुफार यहूद को बर्बाद फरमा, फलस्तीन के मुसलमानों को फतह नसीब फरमा ए अल्लाह पाक। तमाम उम्मतें मुसलमान बेबस नजर आती हैं ए अल्लाह पाक, निडर बहादुर रहबर रहनुमा अता फरमा ए हमारे परवरदिगार आलम। इस्लाम की तारीख में जितने नामवर मुजाहिदीन मुसलमान गुजरे हैं ये अल्लाह पाक उन जैसे गैरतमंद जुर्रतमंद हुक्मरान नसीब फरमा ए अल्लाह पाक। हम सबको भी इस्लाम की सरबुलंदी के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक नसीब फरमा ए सारी कायनात को बनाने वाले, ए सारी कायनात के मालिक। जहाँ कहीं पूरी दुनिया में मुसलमान जुल्म व सितम का शिकार हैं ए रब्बुल आलमीन, उनकी मदद और नुसरत फरमा ए रब्बुल आलमीन। पूरी उम्मते मुसलमा को उनकी पुष्ट पर खड़ा होने की तौफीक नसीब फरमा ए रब्बुल आलमीन।
جتنی دعائیں ہمارے نبی نے مانگی ہمیں بھی عطا فرما۔ اے پروردگار عالم، اے رب العالمین، اے سخی آقا، سعادت والی زندگی اور شہادت والی موت نصیب فرما۔ اے رب العالمین، جب ہم دنیا سے جانے کا وقت ہو، ان آخری لمحات میں نزائے عالم میں ہماری زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرمانا۔ اے رب العالمین، اے پروردگار عالم، ہم بہت گناہ گار ہیں، کمزور ہیں، تیرے حبیب کا وسیلہ پیش کرتے ہیں۔ تجھے واسطہ ہے رسول عربی کا، تجھے واسطہ ہے صدیق اکبر کی صداقت کا، تجھے واسطہ ہے عمر کی شجاعت کا، تجھے واسطہ ہے عثمان کی سخاوت کا، تجھے واسطہ ہے مولا علی کی ولادت کا، تجھے واسطہ ہے حسین ابن علی کی شہادت کا، تجھے واسطہ ہے حسن کے صبر کا، تجھے واسطہ ہے زینب کے صبر کا، تجھے واسطہ ہے کربلا کا، تجھے واسطہ ہے اصغر علی اکبر کا۔ مالک، کوئی عمل نہیں جس کا وسیلہ ہم پیش کر سکے، اپنے ہاتھوں کو پھیلا کے تیرے در کی خیرات مانگتے ہیں۔ ہم سب کو معاف فرما دے، ہم سب کی خطاؤں کو گناہوں کو معاف فرما دے، ہم سب کو خیر کی توفیق عطا فرما، ہماری سوچوں کو پاکیزگی عطا فرما۔ اے اللہ، ہم تیرے آگے سجدہ ریز ہوتے رہیں، ایسی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، اے پروردگار عالم، اے ہمارے مالک، ہمارے سجدوں کو گداز دے دے، ہم تیرے آگے جھکتے رہیں۔ اے اللہ پاک، اس موجودہ دور کے فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، جتنے سننے والے ہیں، ایک ایک کی جھولی کو رحمتوں سے بھر دے، نور سے بکھیر دے، نور بھر دے۔ اے اللہ پاک، اٹھے ہاتھوں کو قبول فرما، ہر ایک کے ہاتھوں کی دعاؤں کو قبول فرما۔ اے ہمارے پیارے رب، ہم سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا، آسمانوں پر اعلان کرا دے، ہمیں اپنی محبت کی شفقت کی نگاہ دے دے، ہم سب کی مدد کا اعلان کر دے، فرشتوں کو حکم دے دے، اتر جاؤ ان کی حفاظت کے لیے، کہہ دے ہمارے رب تو غفور الرحیم ہے، تو کریم ہے، تیری شان کریمی بڑی عظیم ہے۔ ہم تیری منت کرتے ہیں، تیرے سامنے اپنی خالی جھولیوں کو پھیلا کے بیٹھے ہیں، ہم سب زخموں سے چور ہیں، تیرے روبرو بیٹھے ہیں، ہم تو خالی ہاتھ ہیں مولا، تیرا دربار میں تو کسی چیز کی کمی نہیں، خزانوں کی حد نہیں۔ اے ہمارے مالک، تو ہی وہ واحد ذات ہے، تجھے ایک بار پکارتے ہیں تو 70 بار لبیک لبیک کہتا ہے۔ اے اللہ پاک، سب کی مدد فرما، سب کی مدد فرما، ہمارے ملک پر کرم فرما، ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے، نفرت کی آگ کو ٹھنڈا فرما دے۔ اے اللہ پاک، سب کی عزتوں کو محفوظ فرما، امت کے حال پر رحم فرما، ہم تیرے آزمانے کے قابل نہیں ہیں۔ اے اللہ، سب کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرما، اپنی رحمت کا معاملہ فرما۔ اے اللہ، ظاہری اور باطینی مریضوں سے شفا عطا فرما، گھریلو پریشانیوں سے سب کو نجات عطا فرما۔ اے اللہ پاک، اولاد کے مسائل کو حل فرما، رزق، مال، دولت، اولاد، نسلوں میں برکت نازل فرما۔ اے رب العالمین، جو اس دنیا سے چلے گئے سب کی بخشش فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، اور اس دعا کو سننے والوں کی تمام جائز حاجات، ضروریات، مرادوں کو، ارادوں کو پورا فرما، سب کے دامن مرادوں سے بھر دے۔ اے اللہ، ہماری دعا کو اپنی رحمت سے قبول فرما، آمین۔